बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम जी। आज सिंध असेंबली में जो ज़िमनी बजट था वो भी पास हुआ और जो बजट 2021 और 2022 था वो भी पास हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। और बहुत सारे दोस्त जो भी कुछ बात करके गए हैं उनसे आप ज़रूर ये आपका सवाल बनता था, मे भी किसी ने किया हो, कि क्या वाकई वो इस पॉलिटिकली तौर पर सीरियस हैं? क्या उन्होंने इस बजट पे कोई कट मोशन डाला, कोई सीरियस मूव उन्होंने की, या सिर्फ जो तमाशा लगाते हैं असेंबली के अंदर भी और फिर बाहर आकर भी सिर्फ उन्होंने वो करना था? यही कुछ था। आज भी यही कुछ हुआ। और उससे पहले इनके साथ स्पीकर साहब की सरबराही में 2-3 मीटिंग्स हुई हैं। इजलास शुरू होने से पहले भी जब बजट सेशन कॉल किया गया था उससे पहले भी मीटिंग हुई कि इसको किस तरह चलाना है। उसके बाद मीटिंग्स हुई, इनके कहने पे दिन बढ़ाए गए, स्पीकर्स को ज़्यादा नंबर उसके बढ़ाए गए कि ज़्यादा स्पीकर बोले। लेकिन आप देख रहे थे कि एक मिली भगत के तहत जब अपोजिशन के अरकान कोई बात कर रहे थे, स्पीच कर रहे थे, तो शोर नहीं मचाया जा रहा था। ज़ाहिर है हमारी तरफ से तो हमने सबको मौका दिया, लेकिन जब गवर्नमेंट बेंचेस से जवाब देने के लिए या अपने हलके की बात करने के लिए हमारे एमपीएज या मिनिस्टर एमक्यूएम के दोस्त जो हैं शोर मचाना शुरू कर देते थे और खलल डालते थे। स्पीकर साहब ने कल 2 दफ़ा मीटिंग भी की, सबसे आपके सामने एडजर्न भी किया इजलास कि भाई ये तरीक़ेकार नहीं है, सब ने तकारीर करनी है, जो आपने पॉइंट्स उठाए हैं मिनिस्टर्स ने आपके जवाबात भी देने हैं और फिर आप लोगों ने भी तकारीर करनी है। लेकिन उन्होंने बिल्कुल वो बात नहीं मानी और शोर मचाते रहे, जिस पर स्पीकर साहब ने कल का जो इजलास था वो आज पर मुलतवी कर दिया था। आज फिर वही तरीक़ेकार अपनाया गया और इस वजह से आज ये बजट पास हुआ। किसी ने भी बजट के लिए जब स्पीकर साहब ने उसको ऐवान में, जिसको कहते हैं कि पुट किया, पूछा, तो किसी ने भी नो नहीं कहा। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि ये सबकी मुशावरत से, इत्तेफाक राय से ये बजट जो है पास हो गया। इनको ये भी अंदाज़ा नहीं है। अब यहाँ पे आकर बड़ी सियासी बातें कर रहे थे, आइनी बातें कर रहे थे। मैं तो सिर्फ ये कहूँगा जो इनके कायदीन हैं वो ज़रूर उनसे पूछें कि क्या बजट में सीरियस होने के लिए कट मोशंस डाले जाते हैं या नहीं डाले जाते। जो नेशनल असेंबली है या दीगर प्रोविंशियल असेंबलीज़ हैं वहाँ पे ऐसा किया गया या नहीं किया गया। लेकिन ये वाहिद असेंबली थी क्योंकि यहाँ की अपोजिशन इतनी नाअहल है कि उन्होंने जो वो तरीक़ेकार है उसको भी एडॉप्ट नहीं किया। सिर्फ शोर मचाने से पॉलिटिक्स नहीं होती। और फिर वो जो दोस्त हमारे ज़्यादा शोर मचा रहे थे आपके पास भी आए कि जी कोई स्कीम नहीं रखी गई। कल भी मैंने आपको बताया कि सिर्फ जो कराची की बात करते हैं तो सिर्फ कराची के लिए ही 991 अरब रुपए की स्कीमें हैं और इस वक्त जो एलोकेशन है वो भी कोई 90 अरब से ज़्यादा की है। जो करंट जो बजट है हमारा उसमें जो इस साल की एलोकेशंस रखी गई हैं। लेकिन उन्होंने सिर्फ एक पॉलिटिक्स करनी है, क्योंकि कल मैंने आपको भी गिनवा दिया कि जो कराची का दावा करते हैं वो तो कराची के जो 7 अजला हैं उनमें 3 में तो वो है ही नहीं। तो ये न 3 में न 13 में और अब आकर इस तरह की बातें करते हैं। तो ये आज आप सबको मुबारक हो कि सिंध असेंबली का बजट जो है वो बहुत आसानी से पास हो गया। और आप देखेंगे सईद साहब कुछ बात करेंगे। आए हैं एक मिनट, सईद साहब बात करेंगे। सईद साहब कुछ बात करेंगे। वो गडे का सवाल।
جی پلیز. دیکھیے میں تو شاہ صاحب نے بات کرنا چاہتا ہوں اس نالائق اور نااہل اپوزیشن کا کہ انہوں نے سندھ اسمبلی سے بجٹ کے پاس ہونے میں نہ صرف یہ کہ کوئی ہمارے راستے میں رکاوٹ نہیں کھڑی کی بلکہ انہوں نے اس کو سپورٹ کیا، نہ کٹ موشنز دیے اور نہ بجٹ کی مخالفت کی ہے. تو یہ تو تاریخی دن ہے کہ بجٹ جو ہے وہ بڑے آسانی سے بڑے اچھے طریقے سے پاس ہو گیا ہے. اور اس پہ بجائے اس کے کہ ہم پر الزامات لگائیں، انہیں خود اپنے اندر جو ہے وہ چیزوں کو دیکھنا چاہیے کہ پی ٹی آئی میں اور یہ ایم کیو ایم نے اور باقی جو اپوزیشن کی پارٹیز ہیں ان کی کوارڈینیشن ماشاءاللہ کتنی اچھی آپس میں، کہ جو کچھ وہ کرتے رہے اس سے نقصان اپوزیشن کا ہی کیا. جو موقع اپوزیشن کو ملتا ہے کہ اسمبلی کے اندر وہ بات کریں، ہر محکمے کے اوپر تفصیل سے ڈسکس کریں، ہر محکمے کے بجٹ کے اوپر بات کریں، وہ موقع انہوں نے گنوا دیا ہے. اور یہ جو ابھی میں دیکھ رہا تھا جو چل رہا تھا ٹی وی پہ کہ جی وہ ایم کیو ایم کہہ رہی ہے کہ ہم نے بجٹ کو ایک اس کا صفحہ پڑھ دیا ہے. انہوں نے ہماری ملاقات ہوئی تب انہوں نے کہا کہ کراچی میں صرف 2 نئے کالج بن رہے ہیں. میں نے اس کو بھی بتایا 2 نہیں ہیں 5 ہیں. جو یہ نہیں پڑھ سکے کہ کالج کراچی میں 2 بن رہے ہیں کہ 5 بن رہے ہیں، وہ کتنا انہوں نے پڑھا ہوگا. 5 نئے کالجز ہیں، 14 کالجز انڈر کنسٹرکشن ہیں. تو کراچی میں 21 تو نئے کالجز ہیں جو بن رہے ہیں اور ان کو صرف 2 نظر آئیں. باقی اب اندازہ کر لیں کہ کتنا انہوں نے بجٹ پڑھا ہوگا. تیمور صاحب بات کریں گے. ایک منٹ تیمور صاحب بات کریں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج پہلی بار 25 سال میں سندھ حکومت کی پالیسیز کے خلاف، ان کے بجٹ کے خلاف ایک بھی کٹ موشن نہیں آیا. یعنی کہ ہمارے بجٹ سے 100% اپوزیشن متفقہ تھی. اپوزیشن فیلئر ہو چکی ہے. حلیم عادل شیخ اس وقت کا سب سے بدترین لیڈر آف اپوزیشن ہے، جس کو یہ بھی نصیب نہیں ہوا کہ وہ اس بجٹ سپیچ کر سکے، عوام کے مسئلے مسائل حل کر سکے. یہاں پر بات کی جاتی ہے کہ سندھ حکومت کون چلا رہا ہے، تو سندھ حکومت تو مراد علی شاہ ہی چلا رہے ہیں. میرا سوال ہے کہ پنجاب کون چلا رہا ہے؟ کیا کون ہے فراح گجر؟ کیا آپ فراح گجر کو جانتے ہیں؟ جو چیف سیکرٹری کو کوئی منسٹر بھی فون کرتا ہے تو کہتے ہیں پہلے فراح گجر صاحبہ سے آپ پوچھیں، اس کے بعد پوسٹنگ ہوگی. آپ کے ریٹ جی 1 کروڑ روپے سے ڈی سی کی شروع ہوتی ہے پنجاب میں اور 1.5 کروڑ روپے سے ایس پیز کی پوسٹنگ ہوتی ہے. تو میرا آپ سے سوال ہے، ذرا پوچھوائیں یہ فراح گجر کون ہے، اس کی کیوں چلتی ہے، یہ رشوت خوری کس حساب سے کریے؟ اگر سوال کا جواب نہ ملے تو میرے سے پوچھ لیجیے گا.